नारे हैदरी, नारे गौसिया, जिगर गोशा हुजूर क़िबला आलम। 40,000 मुरब्बा मील का बादशाह अपना क्रेडिट बता रहा है कि मैंने दुनिया में जो बड़ा काम किया है, जो बड़ा कारनामा किया है, वो मुस्तफा की गुलामी की है, आपका गुलाम और खादिम रहा हूं। ये नहीं फरमाया कि मैं मुस्तफा अलैहि तस्लीम का सुसर, मैं हुजूर का सहाबी हूं, मैं हुजूर का उम्मती हूं। क्या ये रिश्ते नहीं थे? उम्मती का भी रिश्ता था, सहाबी का भी रिश्ता था, मगर ये रिश्ते नहीं गिनवाए। बताना चाहते थे कि हुजूर के साथ कोई रिश्ता पुख्ता है, हुजूर के साथ कोई रिश्ता काबिल निजात है, वो रिश्ता हुजूर की गुलामी का है, हुजूर की खिदमत का रिश्ता है। सहाबी भी थे, उम्मती भी थे, मगर फरमाया खबरदार, अगर हुजूर की कोई निस्बत बतानी है तो गुलामी वाली। और एक बात और अर्ज करता चला जाऊं, अब्द का माना बंदा भी होता है, अब्द का माना बेटा भी होता है, अब्द का माना बंदा भी होता है, अब्द का माना गुलाम भी होता है। उलमा ने जहां तक बयान फरमाया कि अब्द की निस्बत जब खुदा की तरफ हो तो इससे मुराद बंदा है, अब्द की निस्बत जब रसूल खुदा की तरफ हो तो इससे मुराद गुलाम है। एक छोटी सी बात मैं अपनी तरफ से भी अर्ज करना चाहता हूं। दोनों मानता हूं कि अब्द की निस्बत जब खुदा की तरफ हो तो उससे मुराद बंदा है, और अब्द की निस्बत जब रसूल खुदा की तरफ हो तो उससे मुराद गुलाम है। पर मुझे ये तो बताओ कि अब्द के दोनों माने हैं, इनमें तत्बीक कैसे करोगे? तत्बीक यही बनती है कि जो खुदा, जो मुस्तफा का गुलाम है, जो मुस्तफा का खादिम है, वही खुदा का बंदा है। मेरे आका का जो गुलाम है वही असल अब्द है, वही खुदा का बंदा है। जो मुस्तफा का गुलाम नहीं वो खुदा का पूरा बंदा नहीं। तो मैं अर्ज कर रहा था, आपने फरमाया मैं पहले तो इतना सख्त नहीं था। तो लोगों ने पूछा हुजूर फिर वजह क्या थी? फरमाया कुन्तु बैन यदै रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कस्सैसल मसलूल। जब हुजूर मदीना की गलियों में खरामा खरामा चलते, मेरे आका अपने दरे अक़दस से मस्जिद नबवी की तरफ चलते, या मदीना की गलियों में मेरे आका जब निकलते तो चेहरा मुस्तफा को तकने के लिए, उस शाहकार मुस्तफा आका अलैहिस्सलाम को मिलने के लिए आप पर मोहब्बत में, बारफ्तगी में टूट पड़ते। और कुरान में तो हुक्म था मा कान बिल मुमिनीन व कान बिल मुमिनीन रहीमा, कि अल्लाह ने अपने महबूब को मोमिनों के लिए रहमत बनाकर भेजा। मेरे आका को तो दुश्मनों ने जो तकलीफें दी, आका ने वो नहीं महसूस फरमाई, उनके लिए बद्दुआ नहीं की। जो मोहब्बत में तकलीफ आ जाती, वो कैसे आका मेरे आका कैसे अपने गुलामों को ये फरमाते कि मुझे इससे तकलीफ होती है। पर उमर फारूक फरमाते जब मेरे आका को तकलीफ होती, कुन्तु बैन यदै कस्सैसल मसलूल, जब आका पर लोग उमड़ आते तो उमर आका के सामने नंगी तलवार की तरह खड़ा हो जाता और लोगों को धक्का दे देकर पीछे करता था कि मेरे आका को तकलीफ न पहुंचे। उमर किसी और वजह से तो सख्त नहीं था, मेरी जाती तो किसी से दुश्मनी नहीं थी, मैं तो ये सब कुछ मुस्तफा के एहतराम की खातिर, आका की ताज़ीम की खातिर करता था। और आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन गुलाम सहाबा ने खुदा की इज्जत की कसम, असल मोमिन और असल मुवहिद वही लोग थे, हम तो नाम के मुसलमान हैं। उन्होंने इस्लाम कैसे सिखाया और तौहीद कैसे सिखाई? हुजूर के एहतराम से। अरे हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि जब मेरे आका हजामत करवाने लगते, हजाम हजामत के लिए आता, तो उमर अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, खुदा की इज्जत की कसम, आका के मुँह मुबारक हासिल करने के लिए सहाबा आका के गिर्द इस तरह जमा हो जाते जिस तरह लोग काबा का तवाफ कर रहे हो। जब मेरे आका की हजामत करने के लिए हजाम आता तो सहाबा इस तरह मुँह मुबारक हासिल करने के लिए मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम के इर्द गिर्द तवाफ करने लगते।
جس طرح لوگ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں. اور یہ حدیث کے الفاظ ہیں، اپنی طرف سے نہیں. اور پھر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم، مشہور واقعہ ہے صلح حدیبیہ کا. کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم جب مقام حدیبیہ پر تشریف فرما ہوئے تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے جس پانی سے وضو فرمایا، 1500 صحابہ تھے. میرے آقا نے جس پانی سے وضو فرمایا، صحابہ نے وضو کے پانی کا ایک قطرہ زمین پر نہیں گرنے دیا. اس قدر محبت اور عقیدت تھی کہ وہ قطرے اپنے ہاتھوں میں لے لیے. اور صحابہ کرام بیان فرماتے ہیں کہ جن کو وہ پانی، جن خوش نصیبوں کو وہ پانی کے چند قطرے مل گئے، انہوں نے تو اپنے ہاتھوں پر مل کر اپنے چہرے پر مل لیے. جو بچ گئے وہ محبت و عقیدت سے، جس کے ہاتھ پر مصطفیٰ کے وضو کا قطرہ لگا تھا، اس ہاتھ سے اپنا ہاتھ مل کر منہ پر. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، عظمت مصطفیٰ. صحابہ کرام کی یہ عقیدت، یہ آقا کے ساتھ محبت، میرے آقا کے ساتھ یہ نسبت غلامی. حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کون سی بات عرض کروں. حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے گھر میرے آقا اکثر تشریف لے جاتے. آپ نے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک سپیشل چمڑے کا بستر بنوایا ہوا تھا، چمڑے کا گدا تھا. اس وقت یہ نہیں تھے، یہ روئی کے گدے اور یہ ماسٹر فارم وغیرہ. چمڑے کا گدا بنوایا تھا اور اس چمڑے کے بچھونے پر جب میرے آقا تشریف لے جاتے آپ آرام فرماتے. جب آقا واپس تشریف لاتے تو حضرت ام سلیم اس کو بند کر کے رکھ دیتے. کسی اور کی مجال نہیں تھی کہ اس چمڑے کے گدے پر بیٹھ جائے. وہ اپنا عمل بتاتی ہیں. حضرت ام سلیم فرماتی ہیں جب گرمیوں میں ایک دن آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف لائے، آپ نے ظہر کے وقت اس چمڑے کے گدے پر آرام فرمایا، اس چمڑے کے بچھونے پر آرام فرمایا. جب میرے آقا چمڑے کے گدے سے آپ بیدار ہو کر اوپر اٹھے تو آپ کے پسینہ مبارک کے چند قطرے اس چمڑے پر تھے. چند قطرے اس چمڑے کے گدے پر تھے. صحابہ نے وہ جمع کر لیے اور فرماتے ہیں خدا کی عزت کی قسم، مصطفیٰ کے پسینہ مبارک کو جن صحابہ نے جمع کر لیا، جو اس پسینہ کو اپنے جسم پر لگاتا، جس نے لگایا، ام سلیم فرماتی ہیں جس نے اس پسینہ مبارک کو اپنے جسم پر لگا لیا، خدا کی عزت کی قسم مرتے دم تک اس کے جسم سے خوشبو نہ گئی. سبحان اللہ، اللہ اللہ.